अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा उर्दू का दूसरा लेक्चर है। जैसा कि कल हमने फ़ातिमा जिन्नाह सबक की पढ़ाई शुरू की थी और आज जहाँ से हमने छोड़ा था वहाँ से आगे अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे। आप सब लोग सफ़ा नंबर 10 पर आ जाइए। जैसे कि स्क्रीन पे भी आपके सामने सफ़ा नंबर 10 शो हो रहा है। तो आइए हम शुरू करते हैं। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने ख़वातीन को तहरीक पाकिस्तान में रहनुमाई फ़राहम की, यानी उनको रास्ता दिखाया, बताया कि वो कैसे तहरीक पाकिस्तान का हिस्सा बन सकती हैं और उन्हें अमली सियासत के मैदान में लाने के लिए भी बुनियादी किरदार अदा किया। अमली सियासत और से मुराद क्या है, यानी कि मुकम्मल तौर पर उसका हिस्सा बन जाना, उसमें बाकायदा हिस्सा लेना। यानी ख़वातीन जो है वो दिल से ये चाहती थी कि पाकिस्तान बन जाए, लेकिन अमली तौर पर वो उसका हिस्सा नहीं थी। तो वो उनको ये इस सिलसिले में मदद फ़राहम करती थी, उनको समझाती थी कि बाकायदा तौर पर वो अब इसका हिस्सा बन जाएं और इसके सिलसिले में जो भी कोशिश करनी पड़े वो करें। बेगम मोहम्मद अली, बेगम हारून, बेगम सलमा तसद्दुक़ हुसैन, बेगम बशीर अहमद, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह, रना लियाकत अली ख़ान के साथ मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह भी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की ख़वातीन कमेटी की मेंबर थीं। इन सब ख़वातीन के साथ साथ जो मुस्लिम लीग का जो विंग था ख़वातीन का, उसमें फ़ातिमा जिन्नाह भी शामिल थीं। उन्हें ख़वातीन के हलके में बेपनाह मकबूलियत और इज़्ज़त हासिल रही। मकबूलियत का मतलब होता है शोहरत, ठीक है। यानी कि ख़वातीन के हलके में जितनी भी यानी ख़वातीन थी मुस्लिम लीग की, उन्हें जो है वो बेपनाह मकबूलियत और इज़्ज़त हासिल रही। मकबूलियत का मतलब यानी कि ख़वातीन जो थीं वो ये जानती थीं कि फ़ातिमा जिन्नाह जो है वो कितनी जो है समझदार ख़ातून हैं और कितनी मुखलिस ख़ातून हैं, इसलिए वो सब ख़वातीन जो हैं फ़ातिमा जिन्नाह को बेहद पसंद करती थीं और उनकी इज़्ज़त करती थीं। वो ख़वातीन को अमली सियासत में आने के लिए आमादा करती का मतलब क्या है, यानी राज़ी करती, इस तरफ राग़िब करती और उन्हें कौमी मैदान में हर किस्म की कुर्बानी देने की तरगीब देती और उनको ये बताती कि जब आप अपने कौमी मैदान से मुराद ये कि अपनी कौम की खिदमत करने के लिए जब आप अमली सियासत में आ जाएंगी तो अगर आपको कोई कुर्बानी देनी पड़ जाती है तो आप उससे पीछे नहीं हटेंगी। और ख़वातीन के लिए उस वक्त की कुर्बानी क्या थी, ज़ाहिर सी बात है कि ये था कि ख़वातीन क्योंकि अपने घर के सारे काम काज और देखभाल करती हैं, तो जब वो अमली तौर पर सियासत में हिस्सा लेती थीं तो ज़ाहिर सी बात है कि बाज़ औक़ात वो अपने घर को नज़रअंदाज कर जाती थी, उनके घर वाले जो हैं। तो ये कहा गया कि इस वक्त जो है क्योंकि इतना मुश्किल वक्त था, तो अगर आप लोगों को कोई भी कुर्बानी देनी पड़े तो आप उससे पीछे ना हटें। उसके बाद है कि कायदे आज़म ने तहरीक पाकिस्तान के दौरान में ख़वातीन के हवाले से तमाम उमूर की निगरानी का फ़रीज़ा मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह को सौंप रखा था। उमूर का मतलब क्या होता है, जितने भी काम होते हैं, अमर से निकला यानी काम, उनकी निगरानी का यानी उनकी देखभाल का फ़रीज़ा फ़ातिमा जिन्नाह को सौंप रखा था, उनके हवाले कर रखा था। यानी कि ख़वातीन के जितने भी मसले थे कि कैसे ख़वातीन ने मिलकर ख़वातीन को राग़िब करना है कि वो मुस्लिम लीग को वोट दें और उसके अलावा जहाँ जहाँ जलसे करने हैं, ये सारे जो काम काज थे ख़वातीन के मुतालिक, ये फ़ातिमा जिन्नाह के ज़िम्मे लगा रखे थे कायदे आज़म ने कि वो ख़ुद से उनको देखें। क्वेटा के मकाम पर ख़वातीन से खिताब करते हुए मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने फरमाया, अब तक हम मुस्लिम ख़वातीन ने अपनी कौम की कोई ख़ास मदद नहीं की, हालांकि अगर हम लोग भी चाहते तो बहुत कुछ काम का हिस्सा बटा सकते थे। यानी कि हिस्सा बटाने का मतलब क्या होता है, साथ देना, ठीक है, मदद करना। इस वक्त हमारी ज़रूरतें 4 हैं, यानी इक़्तिसादी, माशरती, तालीमी और सियासी। अब इक़्तिसादी से क्या मुराद है, इक़्तिसादी का मतलब है यानी जो हमारी मुआशी हिसाब से होता है कि पैसों के हिसाब से कि माली हालत कैसी है, और माशरती यानी कि उसमें ख़वातीन जो है उनको बता रही थी वो कि हम क्योंकि मुस्लिम लीग के जो हमारे ये बरसगीर के मुसलमान हैं उनकी माली हालत कैसी, क्योंकि इतनी अच्छी नहीं थी उस वक्त। उन्होंने कहा एक हमारा मसला ये है, हमारी ज़रूरत ये है कि हमारे लोगों के पास जो है वो बेहतर जो है इक़्तिसाद हो। माशरती यानी माशरे में कैसे हैं हम लोग एक दूसरे के साथ, तालीम का और सियासी, इनके ये 4 हमारी ज़रूरतें हैं। हमको चाहिए कि हम में से हर एक जिससे जितना हो सके अपनी क़ुव्वत और अपनी हैसियत के मुताबिक अपने ख़ानदान, अपने हमसाए, अपने दोस्तों और अज़ीज़ों में अमली क़ुव्वत की रूह फूंक कर इसमें कौमियत का जज्बा पैदा करे। यानी वो कहती हैं कि हम में से जो लोग भी कर सकते हैं, देखिए इंसान किसी की अपने हमसायों से बातचीत होती है, अपने दोस्तों से, घर वालों से, अजीज़ों से, इनके रिश्तेदारों से, तो उन सब से जब भी हम बात करें तो हमारा ख़वातीन का काम ये है कि हम उनके अंदर अमली क़ुव्वत की रूह फूंक दें। अमली क़ुव्वत का मतलब ये होता है कि अपने काम से काम की ताकत और रूह फूंक देने का जज्बा पैदा कर देना।
روح پھونک دینا یعنی کہ جذبہ پیدا کرنا، یعنی کہ ان کے اندر ہم جذبہ پیدا کریں کہ وہ اپنی قومیت کا جذبہ پیدا کر سکیں ان کے اندر، اور ان کو بتائیں کہ ہمیں اپنی جو ہے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ قیام پاکستان کے اس طرح سے ہم اپنی قوم کی کچھ مدد کر سکتے ہیں، یہ ان کا خطاب تھا۔ اس کے بعد ہے کہ قیام پاکستان کے بعد بھی ان کی قومی خدمات کا سلسلہ جاری رہا، یعنی کہ جب پاکستان بن گیا تو انہوں نے اپنا کام کرنا ختم نہیں کر دیا، بلکہ اس کے بعد بھی وہ اپنی قوم کی خدمت کے لیے مختلف کاموں میں حصہ لیتی رہیں۔ انہوں نے بیماری کے دوران میں قائد اعظم کی بے پناہ خدمت کی۔ بے پناہ کا مطلب ہے بہت زیادہ۔ وہ ہمہ وقت ان کے ساتھ رہیں، ہمہ وقت ہر وقت۔ سرکاری کاموں میں بھی ان کا ہاتھ بٹاتی رہیں، یعنی کہ ایک تو ان کا خیال کرنا، ان کی صحت کا خیال کرنا، اس کے علاوہ جو سرکاری کام تھے، کیونکہ قائد اعظم جو ہے پاکستان بننے کے بعد گورنر جنرل تھے، اور جتنے بھی ان کے کام تھے اس سلسلے میں بھی وہ ان کی مدد کرتی تھیں۔ تعلیم نسواں کے لیے بھی محترمہ فاطمہ جناح کی خدمات سے انکار ممکن نہیں، یعنی کہ ہمیں اس کا اندازہ ہے کہ انہوں نے کتنی خدمت کی تھی۔ اور تعلیم نسواں سے مراد ہے خواتین کی تعلیم۔ انہوں نے اپوا کے پلیٹ فارم سے تعلیمی خدمات کا ایک سلسلہ جاری کیا۔ اپوا کیا ہے؟ آل پاکستان ویمنز ایسوسی ایشن، یعنی کہ وہ انہوں نے ایک ادارہ بنایا جہاں سے انہوں نے خواتین کی تعلیم کو جو ہے اس کے سلسلے میں بہت کام کیا۔ وہ اپوا کی سرپرست رہیں، سرپرست کا مطلب ہے سربراہ، اس کی نگران رہیں، اور ہر سطح پر انہوں نے اپنی بے مثال کا مطلب جس کی کوئی مثال نہ ملتی ہو، جیسے کوئی بھی نہ ہو، اور قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ قائدانہ سے کیا مراد ہے؟ یعنی قائد کی، یعنی کہ جو لیڈر ہوتا ہے ان کے اندر ایک لیڈر کی سی صلاحیتیں تھیں، ان کی خوبیاں تھیں، یعنی کہ سرپرستی کرنے کی، سربراہی کرنے کی ان کے اندر جو ہے وہ خوبیاں تھیں، اس کا لوہا منوایا، یعنی کہ لوگوں کو اس چیز کا یقین دلایا۔ اپوا کے علاوہ وہ کئی اور تنظیموں کی بھی سرپرست تھیں، یعنی کہ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی تنظیمیں تھیں جس کی وہ سرپرست تھیں، جس کی وہ نگران تھیں۔ ان کی یہ سرپرستی برائے نام نہیں تھی، یعنی کہ صرف نام سے نہیں تھی وہ کہ سربراہ ہے، بس نام لکھا گیا ہے اور وہ اس میں باقاعدہ طور پر حصہ نہیں لیتی تھی، بلکہ ہر تنظیم کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے انہوں نے ایک کارکن کی حیثیت سے، یعنی کہ اس کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے کیا مطلب اس تنظیم کے اندر وہ جو کام ہو رہے ہوتے تھے وہاں پر وہ خود بھی کام کرتی تھیں اور اپنے منصبی فرائض کو پورا کرنے کے لیے کام کرتی تھیں۔ کیسے منصبی فرائض سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ جس عہدے پہ وہ فائز ہوتی تھیں اس سلسلے میں جتنے بھی کام ہوتے تھے وہ بہت اچھے طریقے سے ان کاموں کو سر انجام دیتی تھیں۔ تو آج جو ہے بس ہم یہاں تک کریں گے۔ آپ نے اب جو جتنے بھی اس کے اندر مشکل الفاظ کے معنی ہیں ان کو اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے اور اپنے پاس کاپی پہ لکھیں اور ان کی مشق کریں کہ دیکھیں اور غور کریں کہ یہ جو الفاظ ہیں جملوں میں کس طریقے سے استعمال ہوئے ہیں، تاکہ آپ کو جو ہے الفاظ کا چناؤ کرنا آ جائے اور آپ اچھے طریقے سے ان الفاظ کو استعمال کر سکیں، اور بعد میں جو ہے جو سوالوں کے جواب آئیں گے ان کو بھی آپ جو ہے ان سوالوں کا جواب بھی دے سکیں گے انشاءاللہ۔ باقی جو ہمارا سبق رہ گیا ہے اس کی پڑھائی ہم کل کریں گے، اور کل تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔